नौकरियां ही नौकरियां। बड़ी खबर, उससे भी बड़ी खबर, बिलावल भुट्टो और हमजा शहबाज एतकाफ में। मरियम साहबा की मासूम सी ख्वाहिश और पीटीआई का एक मासूम सा सरप्राइज होने क्या जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ मैं फैसल सैयद। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाजरीन, हमारे सियासी कायदीन कभी हमें रोटी कपड़ा मकान देते हैं, कभी नौकरियां देते हैं और सब्ज बाग दिखाते हैं, मगर नौकरियां मिलने जा रही हैं नहीं, सारी मिल चुकी हैं और बहुत सी इस वक्त मिलने जा रही हैं। ये वादा उन्होंने पक्का कर दी, जो किया हुआ था वो पूरा कर दिया। इसमें जरदारी साहब में सबकत ले गए, मगर जो उससे ज़्यादा जो है काम किया है नौकरियां देने के हवाले से, वो जो नवाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने कहा था कि मैं आवाम के लिए जो है वो जलावतनी काटी है, मैं वापस आकर आवाम को जो है वो रिलीफ दूंगा। सबसे पहले उन्होंने नौकरियों का कहा था। नौकरियां जो हैं वो मिल रही है जी, और ज़बरदस्त तरीके से हर जगह एडजस्ट किया जा रहा है। जहाँ कोई अवामी जहाँ आवाम को ज़रूरत होती है वहाँ नौकरियों का एक नेटवर्क बना दिया गया है। इसी पर बात करेंगे। मासूम सी ख्वाहिश है मरीम साहबा की, और जो एतकाफ़ बैठ गए हमारे जो प्यारे कैदीन हैं, उस पर भी बात होगी। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद एंड तक देखिएगा और अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो है हमारे ऊपर जो हुकूमत मुसल्लत है, इसमें बड़े अहम लोग बैठे हुए हैं। एक शरीफ फैमिली है, दूसरी जरदारी फैमिली है। इसके अलावा पाकिस्तान में बसने वाली हर फैमिली, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। ये हाई वैल्यूड लोग हैं, और जो बेवैल्यू है ना, बेवैल्यू कहूँ ना, क्या कहूँ, वो जिसकी कोई हैसियत नहीं, कोई कीमत नहीं, वो पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम है। मगर उन्हें नौकरियां दे रहे हैं, नौकरियों के वादे पूरे कर रहे हैं। ये कमाल है इनका। रोटी कपड़ा मकान तो नहीं देते, वो तो छीन ही लिया है, बल्कि जो रहती कसर है वो छीनी जाएगी। उससे हेलीकॉप्टर खरीदी जाएंगे, उससे गाड़ियों के टायर लगवाए जाएंगे, मगर नौकरियां जो हैं वो पक्की आवाम को दी जा रही हैं। आइए इस पर बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, दो फैमिलीज़ है, दोनों ने वादे नौकरियों के जो किए थे वो पूरे कर रहे हैं। जी हाँ, जरदारी साहब ने नौकरियां दी हैं बहुत बड़ी बड़ी। एक बिलावल भुट्टो साहब को जितवा दिया, और दूसरा बिला मुकाबला सनम भुट्टो साहबा, अपनी जो साहबजादी है, उनको जितवा दिया और अपनी नौकरी भी पक्की कर ली। इसके अलावा जो रहते लोग हैं, उन्हें इर्द गिर्द सबको, किसी को मशीर, किसी को वज़ीर, और किसी को ठेके, किसी को मुख्तलिफ जगहों पे कुछ पूरे पाकिस्तान में खपाया जाएगा अपने इर्द गिर्द, और कुछ को अपने सिंध में। मगर नवाज शरीफ साहब जो हैं, उन्होंने भी बहुत पक्के वादे किए थे, जलावतनी की थी, और उन्होंने कहा था कि मैं अवाम के लिए जलावतन हूँ, अवाम को जो है तो मैं उनके रोज़गार का बंदोबस्त करूँगा। और सबसे पहले उन्होंने बंदोबस्त किया जी, अपने भाई जनाब शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनवाया, अपनी साहबजादी को वज़ीर आला पंजाब बनवाया, अपने भतीजे को भी असम्बली का मेंबर बनवाया। यही नहीं, अपने समधी को वज़ीर ख़ारजा लगवाने के बाद अब वापस ख़जाने पर भी तो ज़रूरत है ना जी। ये ख़जाना तो अपने हाथ में आना चाहिए भाई। वो अजनबी शख्सियत बेचारी, जो औरंगज़ेब साहब हैं, वो वज़ीर ख़जाना बना तो दिए हैं, मगर अब उनको हटाने के लिए उन्हें वापस लाया जाएगा। वज़ीर ख़जाना जो है वो बनाया जाएगा इसहाक डार साहब को। उन्होंने 17 माह में जो अवाम को रगड़ा लगाया, बुलडोज़ किया है, जो महंगाई का तूफान जाते जाते जितने बिल टैक्स लगाने थे लगा के गए थे, वापस फिर उन्हें लाया जा रहा है। इसलिए कि अवाम जो सिसकती है, उसकी जान कुनी के लिए, उसकी जान निकालने के लिए उनको वापस लाया जा रहा है। कोई निज़ाम ऐसा नहीं उनको रोक सके, क्योंकि अगर निज़ाम रोकने वाला होता तो फिर ये दो फैमिली हमारे ऊपर कैसे मुसल्लत होती। निज़ाम इन्हीं के साथ है और इन्हीं को पसंद किया जाता है। ये निज़ाम ऐसा है कि वो इन्हीं को पसंद करता है, वो उनको पसंद नहीं करता।
کہ جو وعدوں کی پاسداری کرنے کا یا پاکستان کے بارے میں یا عوام تو زہر ہے، عوام کے بارے میں جو سوچے گا وہ عمران خان بن جائے گا، پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کا جو سوچے گا وہ عمران خان بن جائے گا۔ اب انہوں نے بھی یہ وعدے پورے کیے، حسن نواز اور حسین نواز صاحب وہ پیچھے کیسے رہ سکتے، ان کو بھی واپس لایا گیا، ان پہ بیچارے مفرور تھے اتنے عرصے سے، انہیں واپس لایا، عدالتوں نے ان کو ریلیف دینا اپنا اعزاز سمجھا، ریڈ کارپٹ کے ساتھ عدالت میں وہ انٹر ہوئے، ریڈ کارپٹ کے ساتھ انہیں ضمانتی دی، مقدمے ختم، مطلب دونوں نے وعدے پورے کر دیے اپنی فیملی کے ساتھ۔ اب جو رہتے ہیں وہ سارے اکاموڈیٹ ہو جائیں گے، کوئی فکر نہ کریں، نوکریوں کا وعدے کیے تھے پورے کر دیے، عوام جائے باڑ میں، عوام جائے باڑ میں۔ اب دو جو مقبول ترین لیڈر ہیں جی، آپ حیران ہوں گے، وہ ہیں جناب حمزہ شہباز اور بلاول بھٹو۔ عوام میں جڑیں ان کی بہت زیادہ، مگر کیسی عوام ہے، پوچھتی نہیں کدھر گئے ہیں، وہ اعتکاف بیٹھ چکے، آپ لوگوں کو پرواہ ہی نہیں ہے، ان سے دعا کرواتے، ان سے جناب کہتے خدا کے حضور ہمارے لیے بھی التجا فرمائیں۔ عوام کا حافظہ بڑا کمزور ہے، جو سامنے ہوتا ہے اسے یاد رکھتے ہیں، جو منظر سے ہٹتا ہے ذرا سا بھی اسے بھول جاتے ہیں۔ یہ وہ ہمارے خوش نصیب حضرات ہیں جنہیں عوام بھول چکی ہے، نہیں پوچھتے یار کدھر گیا ہے، کیا ہوا ہے، کون ہے مقبول ترین آنکھوں کا تارا بلاول بھٹو کدھر ہے، حمزہ شہباز کدھر ہے، نہیں کسی کو پرواہ ہی نہیں۔ مگر عجیب بات ہے، وہ جو جیل میں بیٹھا ہوا منظر سے تو غائب ہے، مگر لوگوں کے دلوں میں وہ روشن تارے کی طرح موجود ہے۔ وہ جیل میں، کال کوٹری میں، جہاں بھی بیٹھا ہو، لوگ اس شخص کو نہیں بھولتے۔ کیسی بات ہے، پھر مقبول کون ہوا، جسے لوگوں نے یاد رکھا ہوا یا جسے بھلا دیا؟ تو جناب کہا جاتا ہے وہ اعتکاف بیٹھے ہیں، اعتکاف کون سا، منظر سے غائب رہنے کا، منظر سے غائب رہنے کا، گوشہ نشینی کا اعتکاف بیٹھے ہوئے جناب، اس لیے کہ مایوس ہیں کہ حمزہ شہباز کو بھی وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کا جناب وہ گولی دی گئی تھی، اور بلاول بھٹو صاحب کو وزیر اعظم بنانے کا، تو اس لیے ادھر حمزہ شہباز کی خواہش پوری نہ ہوئی، ادھر بلاول بھٹو کی نہ پوری، تو انہیں گوشہ نشینی لگتا یوں ہے اختیار کر لی ہے۔ اب مریم صاحبہ کی معصوم سی خواہشیں زیادہ نہیں ہے، اتنی نہیں، پہلے انہوں نے 3 کروڑ کے اپنی گاڑی کے ٹائر چینج کروائے نا، تو انہیں پوشش جو ہے وہ پسند نہیں تھی، وہ بھی انہوں نے چینج کروا دی۔ خرچے کا کوئی پرواہ نہیں ہے، عوام کا ٹیکس ہے نا، ابھی جیسے سیلز ٹیکس، ابھی جو فکس ٹیکس لگا دیے چھوٹے دکانداروں پہ، بڑے تاجر ہیں سب پہ لگا دیا گیا، وہ پیسہ کیا کرنا ہے، انہی چیزوں پہ تو خرچ کرنا ہے۔ اب تھوڑے سے پیسے اکٹھے اور ہو جائیں گے تو 3 ارب کا ہیلی کاپٹر کی انہوں نے خواہش کا اظہار کیا، ہیلی کاپٹر کی، عمران خان کے پٹرول پہ اعتراض تھا، اب تو پورا ہیلی کاپٹر آ رہا ہے جی عوام کے پیسوں سے۔ بہرحال انہیں معلوم ہے کہ جیسے اسحاق ڈار صاحب آ رہے ہیں کہ یہ عوام وہ ہے جو کچھ نہیں کر سکتی۔ 17 ماہ میں جو اس عوام کے ساتھ کیا مہنگائی کا ظلم اور جو ان کی مار داڑ پکڑ دکڑ کی، اس عوام نے کیا کر لیا جو اب کر لے گی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس لیے نظام چلتا رہے گا، یہ نظام یوں ہی چلے گا۔ اجازت چاہوں گا جی، دعا فرمائیے گا اس رمضان کے مبارک مہینے میں۔ متاثرین بہت سارے ہوتے ہیں، ایک متاثرین زلزلہ ہوتے ہیں، متاثرین سیلاب ہوتے ہیں، متاثرین آفات ہوتے ہیں۔ ہم پر سب سے بڑی آفت جو ہے وہ ان سیاستدانوں کی صورت میں موجود ہے۔ اللہ اس آفت سے جو ہے نا مل کر جو ہے وہ دعا کرے، اس آفت جو ہے سیاستدانوں سے، متاثرین سیاستدان ہے یہ قوم جو ہے، متاثرین سیاستدان پاکستان ہے، ان سے نجات دلائے اللہ تعالیٰ۔ ہمارے پاکستان میں کوئی اسلامی قانون جو ہے، اسلامی نظام نافذ کر دے، شاید اس سے کچھ ہو جائے، مگر جو بھی نظام آئے گا ہے تو پاکستان میں، چلے گا یا نہیں چلے گا اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔